निज़ाम टीवी की 10वीं सालगिरह की तकरीबात का सिलसिला जारी। वॉइस ऑफ जर्नलिस्ट पाकिस्तान की तरफ से निज़ाम टीवी की 10वीं सालगिरह की पुरवकार तकरीब का एहतमाम पीर इजहार चिश्ती इस्लामाबाद यूनिक कॉलेज एंड साइंस अकेडमी लॉयर माल कैंपस के डायरेक्टर हाफिज इमरानुल हक चौधरी एग्जीक्यूटिव मेंबर बीजेपी ने किया, जिसमें निज़ाम टीवी के CEO और बीजेपी के सीनियर वाइस चेयरमैन डॉक्टर शाहिद इस्तकलाल, सदर बीजेपी नदीम शहजाद अली, जनरल सेक्रेटरी शेख नईम जिया, फाइनेंस सेक्रेटरी चौधरी नासिर, लीडर्स मीडिया क्लब के बानी सदर मोहम्मद उस्मान गनी, सीनियर सहाफी लीडर डॉक्टर शुजात, कलम मजदूर इत्तेहाद के मरकजी सदर चौधरी मंजूर, जनरल सेक्रेटरी साबिर गौरी, सीनियर सहाफी अशफाक रहमानी, चीफ रिपोर्टर निज़ाम टीवी काशिफ हसन, सीनियर एंकर निज़ाम टीवी अंसब मलिक और दीगर ने तकरीब में शिरकत की। तकरीब का आगाज तलावत कुरान पाक से हुआ। निज़ाम टीवी की 10वीं सालगिरह पर मुबारकबाद के पैगाम देते हुए हाफिज इमरानुल हक और दीगर मेहमानों का कहना था, ये जी नजीम शेख साहब की मेहनत की वजह से जो है ना आज का ये प्रोग्राम जो है वो पाया तकमील तक पहुंचा है। तो इसमें जो साथी तशरीफ़ लाए हैं उन सब का मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ, ख़ुसूसन डॉक्टर शाहिद इस्तकलाल साहब का। और मैं निज़ाम टीवी के हवाले से ये कहना चाहता हूँ कि आज जो दौर चल रहा है उसमें पैसे की दौड़ भी है, और ये है कि सहाफ़त जो है ना वो एक मिशन नहीं रह गया, बल्कि सहाफ़त जो है वो जिसे कहते हैं ना ज़र्द सहाफ़त, कि बस बड़े बड़े जो चैनल हैं या अखबारात हैं या कुछ लोग जो जिन्होंने इस फील्ड में नाम पैदा कर लिया है किसी वजह से, वो तो पैसा बना रहे हैं, बाकी जो मिशनरी साफ़ी हैं उनके हालात वैसे के वैसे ही हैं। तो निज़ाम टीवी के हवाले से ये है कि ये माशाल्लाह साफ़ सुथरी सहाफ़त कर रहा है। और डॉक्टर शाहिद इस्तकलाल जो हैं वो उनके बारे में तो यही है कि वो कभी भी मेरा नहीं ख्याल कि उन्होंने कभी कोशिश की होगी कि इस हवाले से भी उन्होंने काम करना है कि किस तरीके से नाजायज़ ज़राए इस्तेमाल करके वो पैसे बटोरने हैं। और ज़र्द सहाफ़त के हवाले से तो ये है कि ज़ुबान ज़दे आम ये चीज़ें हैं कि फ़लाँ सहाफ़ी जो है वो इस तरह है, फ़लाँ इस तरह, फ़लाँ इस तरह। लेकिन ये कि जितना अरसा डॉक्टर शाहिद इस्तकलाल साहब को हो गया इस फील्ड में, लेकिन ये कि इन्हें जो है ना जिस तरह तरक्की की तरफ जिस तरह दूसरे लोग गए हैं, अगर वो ज़राए इस्तेमाल करते तो ये भी बहुत ऊपर होते। लेकिन उन्होंने जो है ना वो सहाफ़त को एक मिशन समझ कर किया है, और निज़ाम टीवी भी जो है ना वो इसी मिशन के तहत चला रहे हैं। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि वो इनके इस चैनल को और इन्हें इस नेक मिशन को पूरा करने की तौफीक अता फरमाए। तो आखिर में एक दफ़ा फिर आप तमाम अहबाब का जो है वो शुक्रिया अदा करते हैं कि आप इस महफ़िल में तशरीफ़ लाए। तो अल्लाह से दुआ यही है कि आप सबको भी अल्लाह ताला हलाल रिज़्क़ कमाने की तौफीक अता फरमाए, और आपके रिज़्क़ में भी जो है ना अल्लाह ताला बरकत अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। रहमान हाफिज़ इमरान साहब का बड़ा बड़ा शुक्रिया कि वो हमेशा हमें मौका देते हैं इकट्ठ करने का, और डॉक्टर शाहिद इस्तकलाल साहब को ढेरों मुबारकें कि 10वीं सालगिरह अल्लाह ताला निज़ाम टीवी को ऐसी हज़ारों सालगिरह जो है ना वो देखना नसीब करे। और ये रात रहीम जी, मैं सबसे पहले शुक्रिया अदा करता हूँ इमरान साहब का कि उन्होंने हमें यहाँ पे सबको इकट्ठा किया, और डॉक्टर साहब की सालगिरह के ऊपर, और ख़ुसूसी तौर पे डॉक्टर शुजा साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो भी यहाँ पर आकर उन्होंने भी हमें इज़्ज़त बख्शी, और उस्मान साहब का, और साथ जो है बीजेपी के सदर जो हैं हमारे नदीम शहजाद साहब, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। जी, मैं डॉक्टर शाहिद इस्तकलाल साहब का तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि निज़ाम टीवी के साथ उन्होंने आज मेरी सालगिरह के वाले से भी केक काटा। तो मुझे फ़ख्र है कि अल्लाह ने मुझे अपना बंदा बनाया, हज़रत मोहम्मद से उम्मती पैदा किया और पाकिस्तान दिया। और मुझे फ़ख्र है कि मैं उस फैमिली से हूँ कि जिन्होंने पाकिस्तान बनाने के लिए अपने घर आबाओ जदाद सब कुछ हिंदुस्तान में छोड़ा है और सब कुछ कुर्बान कर दिया। और आज अल्हम्दुलिल्लाह आज भी वही मिशन लेके हम जारी हैं कि पाकिस्तान है तो हमें, पाकिस्तान का मतलब है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आज इंशाअल्लाह ताला वॉइस ऑफ जनरल पाकिस्तान का भी यही मिशन है, और निज़ाम टीवी का यही मिशन है। और चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक हो, प्रिंट हो, हम सब के साथ हैं। तो पाकिस्तान की तमाम साफ़ी तंजीमों की अज़मत को सलाम करते हैं कि जो साफ़ी बरादरी दिन रात कोश हैं। हमारा मिशन भी यही है कि पाकिस्तान के झंडे तले हम सब एक हैं। और मैं एक दफ़ा फिर हाफिज़ इमरानुल हक साहब का जो डायरेक्टर हैं अपना यूनिक साइंस अकेडमी सेक्रेटरीट के, तो मैं इनका भी बेहद मशकूर हूँ। और ये हमारे एग्जेक्टिव है, हमेशा सरपरस्ती करते हैं बड़े भाइयों की तरह। और तमाम जो है ना हमारे दोस्त अहबाब जो हैं, नईम जियाद साहब, पूरी टीम जो है डॉक्टर शाहिद साहब, और कुछ दोस्त हमारे जो है किसी वजूहत के नाज के, लेकिन वो सब मिलकर पाकिस्तान की बका और सलामती के लिए कोशिश हैं।
ایک دفعہ میں پھر شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اس پروگرام کا اختتام جو ہے وہ دعا کے ساتھ کرنا چاہوں گا۔ تو مہمان خصوصی جو ہے آج ہمارے جو اسلام آباد سے آئے ہوئے ہیں پیر زار چشتی صاحب، ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ پاکستان کی سلامتی کے لیے جناب، اور نظام ٹی وی کی ترقی اور بی جے پی کے لیے اور تمام امت مسلمہ کے لیے دعا فرمائیں۔ سب سے پہلے تو سی او نظام ٹی وی ڈاکٹر شاہد استقلال صاحب کو خصوصی مبارکباد پیش کرتا ہوں، پوری ٹیم کو۔ اور ڈاکٹر صاحب جس طریقے سے پازیٹیو امیج پاکستان کا پوری دنیا میں متعارف کروا رہے ہیں، اس پہ بہت سارے ممالک کے نام اب گننے بھی شروع کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کم پڑ جائیں گے۔ تمام جگہ پہ یہ نظام ٹی وی کی نمائندگی کا موجود ہونا اس بات کا ثبوت ہے کہ ڈاکٹر صاحب میڈیا کے ساتھ بھی اور اپنے کاز کے ساتھ بھی بہت مخلص ہیں۔ تو میں پوری ٹیم کے ساتھ ساتھ ایک دفعہ پھر اور خاص طور پہ آج یونیک اکیڈمی کا اور بی جے پی کا بھی بہت شکریہ، جنہوں نے آج 10ویں سالگرہ کا نظام ٹی وی کا کیک کاٹنے کا بڑا شاندار اہتمام کیا ہے۔ بہت شکریہ تمام دوستوں کا۔ الرحمن الرحیم، آج نظام ٹی وی کی 10ویں سالگرہ کا کیک کاٹا جائے گا، اور اس تقریب کے اہتمام پر میں محترم جناب حافظ عمران صاحب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ڈاکٹر شاہد استقلال صاحب اور نظام ٹی وی کی خدمات کا اعتراف کیا اور اس کو مزید پذیرائی بخشی۔ ڈاکٹر شاہد استقلال CEO نظام ٹی وی نے کہا، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں اپنے محترم جناب پیر اظہار چشتی صاحب جو کہ اسپیشلی آج کے پروگرام میں اسلام آباد سے تشریف لائے، ان کا دل کی تھا گرہ سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ پیر صاحب نے ہمیشہ ہی ہمارے لیے دعائیں کی، اور آج مجھے یاد ہے کہ انہوں نے کہا تھا کہ یہ انٹرنیشنل جو ہے نا نظام ہوگا۔ پہلی بار لگا کہ یہ جرمنی میں اور پھر اس کے بعد دوسری کنٹری میں، اور اللہ کا شکر ہے کہ آج کافی ممالک میں ان کی دعا سے چینل چل رہا ہے۔ میں اسپیشلی شکریہ ادا کرتا ہوں اپنے بھائی حافظ عمران الحق صاحب کا، جو کہ ڈائریکٹر ہیں یونیک اکیڈمی اینڈ کالج کے۔ انہوں نے ہمیشہ ہی ہمارے ساتھ، میں سمجھوں کہ جب سے نظام چینل کی ہم نے سٹارٹ کیا 10 سال پہلے، تب سے لے کے آج تک یہ محبتیں ہمیں دے رہے ہیں، اور ہماری سالگرہ پہ کیک بھی کاٹ رہے ہیں، اور ہم دوستوں کو جس محبت سے بلاتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ ہم ان کے پہلے بھی مقروض تھے، اب مزید مقروض ہو گئے ہیں۔ آج اسپیشلی جناب ڈاکٹر شجاعت صاحب جو کہ ہمارے بھائی ہیں اور ہمارے پریس کلب کی جان بھی ہیں، وہ بھی آئے، اور جناب ہمارے بھائی جناب پریس کلب کے علاوہ میڈیا لیڈر کلب کے صدر، اور میں سمجھتا ہوں ہمارے بھائی ہیں عثمان غنی صاحب، ان کے والد محترم، اور انہوں نے میں سمجھوں کہ جو صحافت ان کے گھر سے چلی ہے کہ آج 90 سال میں روزانہ سعادت نے ان کو وہ سعادت حاصل ہے کہ جو یہ آج مجھے حافظ نے کہا یا باقی دوسرے کہا جی کہ زرد صحافت نہیں کی، ان کا جو اخبار ہے ماشاءاللہ وہ 90 سال سے زرد صحافت سے دور ہے۔ اور یہاں پر میں سمجھتا کہ ہمارے جو ناصر چودھری صاحب، یہ بھی ہمارے پریس کلب کی جان ہے، انہوں نے بھی ہمیشہ ہمارے ساتھ کندھے کے ساتھ کندھا ملا کر چلے، اور نعیم زیاد صاحب، شیخ نعیم زیاد صاحب جو ہمارے سیکرٹری جنرل وائس جرنلسٹ پاکستان، اور یہ ہمارے جناب اشفاق نعمانی صاحب جو ہمارے بھائی ہیں، جو ہمیشہ ہمارے ساتھ رہے ہیں، ان کا مشکور ہیں کہ یہ بھی ہمارے ساتھ بڑی محبت کرتے ہیں۔ اور آج کے محسوس کے دولہا اور نظام ٹی وی کی آج سالگرہ، وہاں پر وائس جرنلسٹ پاکستان کے ہمارے جو پریزیڈنٹ ہیں ندیم شہزاد علی، ان کی بھی آج سالگرہ، انہیں مبارکباد پیش کرتا ہے۔ اور ندیم شہزاد علی وہ ایک ہیرا ہمارا صحافت کا کہ جس نے ہمیشہ 5ویں میں جو پاکستان کی بات کی، نظام چینل کا جو ایک مشن ہے 5ویں میں پاکستان، وہ اسی پہ کاربند ہے، اور وائس جرنلسٹ بھی اسی پہ کام کر رہی ہے۔ اور میں آپ تمام بھائیوں کی محبتوں کا کہ آپ لوگوں نے جو محبت دی، یقین مانیے کہ دل جو ہے نا بڑا ہو جاتا ہے کہ جب آپ جیسی شخصیات بھائی جب یہ حوصلہ دیتے ہیں کہ یار آپ لوگ محنت کر رہے ہیں۔ اور آج میں سمجھتا کہ میرے ماں باپ کی دعاؤں سے اور میرے بھائیوں کی چاہنے والوں کی دعاؤں سے کہ آج بیلاروس میں جو سجاد حیدر خان امبیسڈر پاکستان کے امبیسڈر ہمارے بیلاروس میں، انہوں نے نظام ٹی وی کی 10ویں سالگرہ پر اپریسیشن کا سرٹیفکیٹ دیا ہے، اور یہ میں سمجھتا کہ میری ٹیم کی اور میرے والدین کی دعاؤں کا نتیجہ ہے کہ آج ہم یہاں تک پہنچے ہیں۔ بہت شکریہ جی۔
निजाम टीवी की 10वीं सालगिरह का केक काटा गया और पुरतकल्लुफ खाने का एहतमाम भी किया गया। आखिर में पीर इजहार चिश्ती ने पाकिस्तान और निजाम टीवी की मजीद कामयाबी के लिए दुआ करवाई। What does it take to dream, to aspire, to be better every day? It takes vision to pave the way for a better future. It takes discipline to create synergy. And it takes courage to step